फैसल आबाद शहर भर में मूसलाधार बारिश बरस पड़ी। पीपल्स कॉलोनी, सरफराज कॉलोनी, मुस्लिम पार्क, वारसपुरा, बटाला कॉलोनी, सत्याना रोड में बादल खुलकर बरसे। जुल्फिकार कॉलोनी, हसीब शहीद कॉलोनी, यूसुफ टाउन, शहजाद टाउन, गुलबहार कॉलोनी में भी जल थल एक हो गया। झंग में कहीं घने तो कहीं हल्के बादल। शहर और गिरदोनवाह में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। समुद्री शहर और गिरदोनवाह में भी अब्रे रहमत बरसने का सिलसिला जारी। अंदरूने शहर, मुरीदवाला और तरखानी इलाके में बारिश बरसने से मौसम खुशगवार। महकमा मौसमियात ने वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला आइंदा 24 घंटे तक जारी रहने की पेशगोई कर दी। फैसलाबाद में मूसलाधार बारिश के बाद शहर की अहम शाहराहों पर पानी ही पानी हो गया। मिलत रोड भी बारिशी पानी में डूब गया। लारी अड्डा के एतराफ के सड़कों पर भी कई फुट तक पानी जमा। गाड़ियां और मोटरसाइकिलें बारिशी पानी में फंस गईं। अहाता कचहरी से बारिश का पानी ना निकल सका। बारिश के बाद गुलाम मोहम्मदाबाद सब्जी मंडी भी मसाइल का गढ़ बन गई। सब्जी मंडी के गेट पानी में डूब गए। कारोबार मुतासर होने लगा। डेप्यूटी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर का बारिश के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। समुद्री रोड, सूसना रोड, ईदगाह रोड, सिविल लाइन्स, इकबाल स्टेडियम, केनाल रोड पर वासा के इमरजेंसी फ्लड रिलीफ कैंप के फाल होने का जायजा लिया। स्टाफ की मौजूदगी, हिफाजती आलात, मशीनरी, वर्किंग हालत को चेक किया। मूसलाधार बारिश के बाद वासा हुकाम ने इमरजेंसी रिलीफ कैंपस को मुकम्मल फाल कर दिया। तमाम कैंपों में मुलाजमीन मुतहरिक, पानी की मुख्तसर वक्त में निकासी मुकम्मल की जाए। एमडी वासा आमिर अजीज की हिदायत। फैसलाबाद में बादल बरसते ही फेस्को के 50 से जायद फीडर ट्रिप कर गए। गुलाम मोहम्मदाबाद, रजाबाद, रहमत टाउन, अमीन टाउन, अली हाउसिंग कॉलोनी, गुलफिशा कॉलोनी, डी टाइप और अलामा इकबाल कॉलोनी के इलाकों में बिजली बंद। सरगोधा रोड, लसानी पुली, बाबा चक और गुलस्तानी कॉलोनी के इलाकों में से बिजली गायब हो गई। कई घंटे बाद बिजली बहाल हुई तो शहरियों ने सुख का सांस लिया। चनियोट में मुसलसल बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। फैसलाबाद रोड, झुमरा रोड, टीएमए चौक में पानी जमा। डिग्री कॉलेज रोड, कचहरी रोड भी बारिशी पानी में डूब गए। फर्नीचर मार्केट, गढ़ा चौक, मदरसातुल बनात, रेल बाजार और मंदिर रोड पर पानी जमा। गाड़ियां और मोटरसाइकिलें पानी में फंस गईं। शहर के पोश इलाके, सैटेलाइट टाउन, डब्ल्यू ब्लॉक समेत बेशतर मुल्हिका गलियों और बाजारों में पानी जमा। सुई गैस, पासपोर्ट, इलेक्शन कमीशन, पटवार सर्कल आने वाले शहरियों और स्कूल और कॉलेजेस आने वाले तलबा, खवातीन और बच्चों को शदीद मुश्किलात। बारिशी पानी के बायस मकीन घरों में महसूर होकर रह गए। चौबा डेक सिंह में गुज़िश्ता शब होने वाली मूसलाधार बारिश के बायस शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशी पानी जमा। शहबाज चौक पर कई फुट तक पानी जमा होने से दुकानदार और राहगीर दोनों परेशान। मोटरसाइकिल पानी में बंद हो रहे हैं, गुजरने में मुश्किलात हैं। शहरियों की दुहाई, दुकान के आगे पानी जमा होने से कारोबार मुतासर हो रहा है। दुकानदार भी फट पड़े। ताजरों की हड़ताल कामयाब रही। फैसलाबाद में एक ताजर ग्रुप की मुखालफत के बावजूद बेशतर मार्केटें, बाजार और छोटे दफातर भी बंद रहे। ताजरों का कहना है कि अगर हुकूमत ने ये जालिमाना टैक्स वापस ना लिया तो लोगों के पास फिर सड़कों पर आने के सिवा कोई रास्ता नहीं बचेगा। नॉन फाइलर्स को टैक्स नेट में लाने के लिए हुकूमती इकदामात कहाँ हैं? झंग में ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह तेजी से कम होने लगी। महकमा ज़राअत ने पानी बचाने के हवाले से इकदामात शुरू कर दिए। असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफिस में काश्तकारों को ज़ेरे ज़मीन पानी के कम से कम इस्तेमाल से बेहतर पैदावार के असूल पर तरबियत फ्राहम की गई। महकमा ज़राअत का ज़िलाई सतह पर भी मौज़ाद में तरबियती सेशन करवाने का फैसला। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से माली इमदाद लेने वाली खवातीन हो जाएं होशियार। चनियोट में रिटेलर्स और बीआईएसपी अमले की मुबैना मिली भगत से खवातीन को हजार रुपए के जाली नोट दिए जाने लगे। खातून किस्त वसूल करके होटल पर रोटी लेने गई तो नोट जाली निकला। बैंक अमले ने भी नोट जाली होने की तस्दीक कर दी।
تھانہ سٹی سمندری کے علاقے ہاؤسنگ کالونی نمبر 2 میں رات گئے چوری کی واردات، نامعلوم چور تالے توڑ کر احمد رضا کے گھر کا صفایا کر گئے۔ چور نقدی، طلائی زیورات، ملبوسات اور الیکٹرانکس اشیاء لے اڑے۔ فیصل آباد سمیت ملک کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ فیصل آباد، چنور، جھنگ اور ٹوبا ڈیکسنگ سمیت گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ حکام کے مطابق ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.4 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کا مرکز لوئر دیر کا علاقہ ہے۔ زلزلے کی شدت کے باعث خوف و ہراس پھیل گیا۔ شہری کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے گھروں اور دفاتر سے باہر نکل آئے۔ زلزلے سے اب تک کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ فیصل آباد میں گیسٹرو ڈائریا کے وار نہ تھم سکے۔ ضلع بھر کے بڑے سرکاری اسپتالوں میں 24 گھنٹوں کے دوران 386 نئے مریض رپورٹ ہو گئے۔ ٹوبا ڈیکسنگ ضلع کے مختلف اسپتالوں میں ڈائریا گیسٹرو کے 207 مریض رپورٹ ہوئے۔ فیصل آباد کے رورل ہیلتھ سینٹرز میں نئی مشکلات کا سامنا۔ مرکز صحت میں تعینات ڈاکٹرز غیر تربیت یافتہ نکلے۔ محکمہ صحت انتظامیہ کو پوسٹ مارٹم اور میڈیکو لیگل بنانے میں مشکلات۔ سی او ہیلتھ نے شعبہ فرانزک میڈیسن کو خط لکھ دیا۔ مرد و خواتین ڈاکٹروں کی پوسٹ مارٹم اور میڈیکو لیگل ٹریننگ کروانے کی سفارش کر دی۔ ڈسٹرکٹ اسپتال چوبہ کے بلڈ بینک سے بلڈ بیگ کی مبینہ فروخت کا انکشاف۔ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ نے انکوائری کا آغاز کر دیا۔ کوآرڈینیٹر مانیٹرنگ ٹیم ایم پی اے امجد علی جاوید کی ہدایت پر سرکاری ریکارڈ قبضے میں لے لیا گیا۔ امجد علی جاوید کہتے ہیں ریکارڈ میں درج مریضوں کو بلڈ بیگ ملے ہی نہیں۔ ٹوبا ڈیکسنگ کے گورنمنٹ کامرس کالج میں ریویمپنگ کا کام مکمل۔ لائبریری، آئی ٹی لیب کو نئے سرے سے اسٹیبلش کر دیا گیا۔ پرنسپل غلام مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ کالج میں گزشتہ سال کی نسبت 150% زائد داخلے کیے گئے۔ مزید داخلے جاری ہیں۔ سٹی 41 نے کالج کی خطرناک بلڈنگ کی نشاندہی کی تھی۔ فیصل آباد کے ریونیو ڈپارٹمنٹ میں مسائل بڑھ گئے۔ آن لائن معاوضہ جات میں بغیر نقشوں کے رقبوں کی منتقلی کا انکشاف۔ پٹواری اصل مالکان کے بغیر ہی نقشہ جاری کرنے لگے۔ سرکاری فیس میں کمی ظاہر کی جانے لگی۔ اصل مالک کے بغیر اجرا کرنے والے پٹواریوں کے گرد شکنجہ سخت۔ اے ڈی سی آر نے اصل مالک کے بغیر نقشہ جات جاری کرنے والے پٹواریوں کے خلاف کارروائیوں کی ہدایت کر دی۔ فیصل آباد ڈویژن میں ایف بی آر میں ملازمین کی شدید کمی۔ انسپیکٹرز کی 125 سیٹیں ہیں مگر صرف 34 انسپیکٹر موجود۔ ان لینڈ ریونیو افسر کی 23 اسامیاں مگر فیصل آباد ریجنل ٹیکس دفتر کو 13 افسران دستیاب۔ عملے کی کمی کے باعث فیلڈ ورک، آڈٹ کیسز اور دیگر امور نمٹانے میں مشکلات کا سامنا۔ 500 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے صارفین کو ریلیف کا معاملہ۔ فیسکو نے بیجز نمبر 12 سے 20 تک کے نئے بل جاری کر دیے۔ ریلیف کے حقدار 8,75,000 صارفین کو نئے بل جاری کیے گئے۔ ریلیف والے بلوں میں 10 روز کے توسیع کر دی گئی۔ وزارت توانائی کی جانب سے بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی نجکاری کا معاملہ۔ فیسکو سمیت تمام ڈسکو سے مالی معاملات کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ کمپنیوں کو جون 2024 تک کی آڈٹ رپورٹ 1 روز میں جمع کروانے کی مہلت۔ پاور پلانٹس، گرڈ اسٹیشنز کی تفصیلات، مشینری، گاڑیاں، مستقل کنٹریکٹ اور ڈیلی ویجز ملازمین کا ریکارڈ بھی مانگ لیا گیا۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے الیکشن 2024 کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا عمل مکمل۔ ایگزیکٹو ممبر کی 30 نشستوں پر 43 امیدواروں کے کاغذات جمع۔ کارپوریٹ کی 14 نشستوں پر 23 اور ایسوسی ایٹ کی 14 نشستوں پر 22 امیدوار میدان میں۔ خواتین کی 2 نشستوں پر دونوں امیدوار روبینہ امجد اور صوبیہ عقیل بلا مقابلہ منتخب۔ کارپوریٹ کلاس کے لیے ووٹنگ 17 جبکہ ایسوسی ایٹ کلاس کی 18 ستمبر کو پولنگ ہوگی۔ اور کمالیہ میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کے زیر اہتمام فوڈ بزنس آپریٹر کے لیے آگاہی سیمینار اور ٹریننگ سیشن۔
سیمینار کی صدارت ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشنز عدنان حیدر نے کی. تحصیل بھر سے فوڈ بزنس آپریٹرز کی شرکت. ماسٹر ٹرینرز کی جانب سے فوڈ بزنس ہینڈلرز کو فوڈ سیفٹی اور کوالٹی کو یقینی بنانے کے لیے ٹریننگ دی گئی.